अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़हीदा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जहां में नाज़रीन, पाकिस्तान के निज़ाम से हम सबको बहुत सारे शिकवे होते हैं कि पाकिस्तान का निज़ाम ऐसा है वैसा, हमें वेस्ट को फॉलो करना चाहिए, यूरोप में तो ये कानून है वो कानून है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में कानून बनते हैं और पर इम्प्लीमेंट नहीं होते। लेकिन आज हमारे साथ एक ऐसे शहरी मौजूद हैं जो किसी ओहदे पर तो नहीं है, किसी सरकारी ओहदे पर नहीं है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान के निज़ाम पर रिसर्च की है कि पाकिस्तान के निज़ाम में कौन सी ऐसी खराबी है जिसको हमने ठीक ना किया तब तक हम पाकिस्तान को ठीक नहीं कर सकते, और जो खामियां उन्हीं की वजह से जो हमारे इक़्तिदार के ऐवानों तक हमारे नुमाइंदे पहुंचते हैं, हमारे वोट से जाते हैं, हमारे मसाइल हल नहीं कर पाते, उसकी क्या वजूहत है। हमारे साथ मौजूद है मिर्जा ज़ियाउल इस्लाम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। जी सर, कैसे? बहुत शुक्रिया आपका शाहिदा राव, बहुत शुक्रिया आपने मुझे मदद किया। थैंक यू सर। सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान का निज़ाम क्या निज़ाम है। जैसे मैंने कहा वेस्ट को हम बहुत फॉलो करते हैं, वेस्ट की हम बात करते हैं बार बार, तो क्या हमें नहीं लगता हमें सिर्फ बातें नहीं करनी चाहिए, अमली काम भी करना चाहिए? देखिए जी, हमारे यहाँ जो फर्क है ना वो यही है कि जो भी पार्टी इक़्तिदार में आती है ना, और इक़्तिदार में आने से पहले उनके बड़े दावे होते हैं, बड़े वादे होते हैं, और बहुत बड़ा एक प्लान बताया जाता है। कोई भी गवर्नमेंट, कोई भी पार्टी की गवर्नमेंट आती है, अभी एक गवर्नमेंट गई है, अभी एक नई गवर्नमेंट आई है, ठीक है। अब अगर हम जो गवर्नमेंट नई बनी है इसके ऊपर मैं आपको बताऊं कि देखें, इतनी सियासी बसीरत हमारे जो नए वज़ीर आज़म साहब हैं, वो 3 दफा खुद CM रहे पंजाब के, उनके भाई 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रहे, ठीक है, उनके भाई 1 दफा CM भी रहे पंजाब के। अब वो खुद माशाल्लाह उनके खानदान में चौथी बार जो है वो वज़ारत उज़्मा आई है। तो वज़ारत उज़्मा का जबकि उनके मेंबर पूरे थे अदम एतमाद के, वो सिर्फ जा रहे थे वो, तो उससे पहले उन्होंने एक अजीब बात कह दी जिससे मैं ये समझता हूँ कि पूरा जो आम शहरी है ना वो मुतासर हुआ है। उसकी इसी तरह नफ्स जो है ना, आप बेकारी वाली बात तो नहीं कर रहे? जी, बेकारी वाली बात, उससे हम सब हर्ट हुए कि उन्होंने बेकारी कह दिया हमें। ये देखें, इतनी सियासी बसीरत होनी चाहिए कि ऐसे मौके पे उनको इस तरह की जो छोटी गिरी हुई बात है ना, ये गिरी हुई बातें होती हैं, गैर इखलाकी बात है जिससे आम शहरी का जो इज्जत नफ्स है वो मजरूह किया गया है, उनको बड़ी सियासी बसीरत होनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान का कोई ऐसा आम शहरी ये नहीं कहता कि आप कर्ज ले, हमें कर्ज लेने की जरूरत है ही नहीं। क्यों कि हमारे पास तो बहुत सारे मसाइल। यहाँ बात कर रही हूँ, आपने कहा कि उनको सियासी बसीरत का मुजाहरा करना चाहिए था, बेकारी नहीं कहना चाहिए था। क्या आपको लगता है उनकी बेकारी कहने से अमेरिका को कोई नैरेटिव बिल्ड हुआ है हमारे पाकिस्तानियों के बारे में कि ये सारी बेकारी होंगे? देखिए, अमेरिका के, IMF के जहां जहां से हम कर्ज लेते हैं उनके अपने इंटरेस्ट होते हैं ना, वो तो इंटरेस्ट पे चीजें दे रहे होते हैं। वो कोई भी अगर 1 बिलियन से 5 बिलियन देते हैं ना, तो वो गारंटर लेते हैं हमारी आर्मी को, हर जगह पे गारंटर होते हैं, हमारे इदारे इन्वॉल्व होते हैं। कोई यहाँ तक अभी पिछली गवर्नमेंट में, उससे पहले भी ये सुनने को सामने आता रहा है कि जी मोटरवे गिरवी कर दिया, जी एयरपोर्ट गिरवी कर दिए, जी पाकिस्तान स्टील मिल गिरवी कर दी, अब फलां चीज रह गई है ये गिरवी कर दे। इवन के पिछली हुकूमत में सुना जी F9 पूरा एक सेक्टर दिया जा रहा है। तो ये चीजें जब हम आम शहरी सुनते हैं ना, ठीक है, हमें बड़ा दुख होता है। देखिये, पाकिस्तान को कर्जे लेने की हरगिज जरूरत नहीं, पाकिस्तान के पास इतना कुछ है। उसकी वजह यह है कि हमारे निजाम के अंदर खराबियां इतनी मौजूद है, जो हमारी मुआशी जो वसाइल है ना उसको खसारा होता है। अगर हम इनको एक म्यार दें, 75 सालों में हमने अपना एक स्टैंडर्ड नेशनल डिजाइन नहीं किया, हमने जो हमारा एक स्टैंडर्ड है ना नेशनल लेवल पे, हमने उसको डिजाइन नहीं किया। हमारा जो लोकल इंडस्ट्री है, जो हमारी एग्रीकल्चर है, हमारी जो काश्तकारी हम करते हैं, उसकी काश्तकारी करके जो हमारी अनाज है, जो हमारी खेती बाड़ी करके आम शहरी तक हमने पहुंचाना होता है, उसके अंदर एक स्टैंडर्ड नहीं है। जब से इन्होंने ये बयान दिया है बेकारी वाला, तो वज़ीर आज़म इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म बन गए हैं, अपनी इक़्तिदार की कुर्सी उन्होंने छोड़ दी है, लेकिन उसके बाद एक कौम का नैरेटिव बन गया, कौम जो है बाहर निकल आई है, सड़कों पर निकल आई कि हम बेकारी नहीं है, बेकारी होंगे, आप होंगे, हमारी गैरत इनको जो इन्होंने ठेस पहुंचाई है। क्या आपको लगता है जो कौम इस टाइम निकली है उसका निकलना ठीक है? इतनी तादाद में वाकई लगता है कि नौजवानों की गैरत जाग गई है? देखिए, ये तो माजी में भी ऐसा हुआ है कि जो कोई गवर्नमेंट को इस तरह टेक ओवर किया, किसी ने भी, कोई नई गवर्नमेंट आई है, हाँ आर्मी ने किया है, यहाँ लिया ने किया है, यहाँ अभी ये फर्स्ट टाइम अदर बात कामयाब हुआ है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, फर्स्ट टाइम जिसको हटाया जाता है वो फिर अच्छा लगता है तो लोग। और दूसरा ये जो इन्होंने गलत बात कर दी, जो इन्होंने गलत बात कर दी शहबाज शरीफ साहब ने, बेकारी वाली,
وہ اسی بیانیے کو لے کے وہ جو ہے نا وہ اپنا مضبوط ہو گیا. یہ نہیں کرنی چاہیے تھی, یہ ایسا موقع نہیں تھا. ٹھیک ہے, ان کو اس کے اوپر آئندہ کوئی قوم سے خطاب کرے پہلا تو اسی میں ہی یہ بات واپس لینی چاہیے. میں ایک عام شہری ہوں, میں ایک فکر اور فہم تھوڑا رکھتا ہوں, اللہ کا شکر ہے. میں کہتا ہوں کہ جی میں ان کی ٹیم میں جتنے بھی ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے ہیں میں ثابت کر دیتا ہوں کہ 20 سے 25 بلین ڈالر کا سالانہ آپ کا خسارہ ہو رہا ہے, صرف بد انتظامی, لوٹ مار اور مافیا کی نظر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو کون پوچھتا ہے؟ اگر صرف اسی چیزوں کو یہ ویل آرگنائز کر لینا تو ان کو 30 بلین کہ اتنا جو سرمایہ ہمارا ضائع ہوتا ہے. سرمایہ میرا خیال ہے ایک سائڈ پہ یہاں پہ ضائع ہوتا ہے, جیسے انصاف کی بات کرتے ہیں کہ نواز شریف پر اتنی کرپشن کے الزام ہے, شہباز شریف پر ہے, تو ان کی جب پیشیاں ہوتی ہیں تو سیکورٹی ہوتی ہے کہ جو خرچے ہوتے ہیں وہ عوام کے وہیں سے جا رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال سے کہ بڑا ان سے جو نکلوا تو سکے نہیں بلکہ الٹا لگایا ان کی کیسوں پہ. جی ڈیفینیٹلی وہ ساری جو مشینری استعمال ہوتی ہے, وہ سارا جو پروٹوکولز ہوتا ہے. دیکھیں ابھی جتنے بھی یہ جو لوگ پہلی حکومت والے تھے, ابھی وہ بھی جب موو کریں گے اپنی سیاسی کیمپین میں تو ان کا بھی وہ ہمارا سسٹم ایسا ان کو سپورٹ کرتا ہے کہ سیکورٹی ایشوز ہیں جی. ٹھیک ہے, تو ہمارے سارے جو پولیس اور رینجرز ساری ان کے ساتھ گاڑیاں سارا کچھ جو فیول میں موو کرے گا, کاسٹ کہاں سے آئے گی؟ تو ہم لوگ ٹیکسز دیتے ہیں, عام شہری جو ہے اس کے اوپر لگایا جاتا ہے اور وہ لوگ انجوائے کرتے ہیں. اور جو میں نے یہ 25-30 بلین ڈالر کا خسارے کی بات کی ہے وہ یہ صرف اصلاحات کر لیں. اگر ان کے پاس ایکسپرٹس لوگ ہیں تو میں عام شہری ہوں, میں ان کو دعوت دیتا ہوں, آئیں بیٹھیں, میں اس کی نشاندہی کر دیتا ہوں اور ہمارے ساتھ کہیں اشتراکت کریں. 2-3 نشان جو آپ کو لگتا ہے کہ وہاں سے ہمیں خسارہ ہو رہا ہے, 2-3 موٹی جو 3 چیزیں ہیں نا, 3 چیزیں, ایک آپ کی لوکل انڈسٹری ہے, ایک آپ کی ایگریکلچر ہے اور ایک آپ کا لینڈ مافیا ہے. یہ تین لوگ اگر آپ ان کو ایک نیشنل قومی مفاد رکھتے ہوئے, جس طرح ہمارا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگلے 25-26 سال تک پاکستان 100 سال کا ہو جائے گا, تو اگر یہ 25 سال کا پلان آتے ہیں اور پاکستان سب جب 100 سال کا ہو جائے گا تو انشاءاللہ پاکستان اکانومی کے لحاظ سے پوری دنیا کے مقابل صفحہ اول پہ ہوگا. یہ صرف اگر نیشنل پلان ہو, قومی انٹرسٹ ہو, ان کا تو صرف اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے. میری اصل میں تھوڑا سا گلا بھی ٹھیک نہیں ہے, روزے کے ساتھ بہت شکریہ. تو یہ صرف 25-20 بلین جو خسارہ ہو رہا ہے صرف اصلاحات کر لیں 3 چیزوں میں. اب یہ دیکھیں نا جو میں نے لینڈ مافیا کی بات کی ہے, ٹھیک ہے, اس میں سارے لوگ آتے ہیں کہ یہ ناانصافی ہے, یہ ظلم ہے. ان کے جو لوگ ہیں ان کے اپنے ہر پاکستان کے بڑے شہر میں بڑے. آپ کو لگتا ہے شہباز شریف نے کل ہدف اٹھا لیا وزیر اعظم کا, تو آپ کو لگتا ہے جتنے معاشی چیلنجز کی وہ بات کرتے تھے, خزانہ خالی یا ملک لوٹ ہے, تو آپ کو لگتا ہے اگر وہ الیکشن سے پہلے عوام کو کوئی ریلیف دینے میں کامیاب ہو جائیں گے, ان کے لیے کوئی معاشی چیلنج نہیں ہے؟ نہیں جی, معاشی چیلنجز تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں یا کس حد تک نہیں کامیاب ہوتے. لیکن البتہ یہ ان کے پاس ٹائم بہت تھوڑا ہے. اگر یہ کوئی اچھی پرفارمنس دیں گے تو یقیناً پھر عوام کے ساتھ سامنا کر سکیں گے. تو سر ہمارے پاس ٹائم کم ہے, یقیناً آپ سے اگلا جو ہے پروگرام اسی طرح کنٹینیو کرتے ہیں اور اس ٹاپک پر آپ سے بات جو ہے کنٹینیو کرتے ہیں. ناظرین, ضیاء الاسلام صاحب سے ہم نے بات کی, تو نیکسٹ پروگرام میں ہم اسی سوال کو کنٹینیو کریں گے اور یہیں سے جو ہے اپنے پروگرام کا سلسلہ جوڑیں گے. اللہ حافظ.